बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, A1 टीवी के स्पेशल प्रोग्राम A1 रमज़ान के साथ मैं हूं आपकी होस्ट अली शवासी। उम्मीद करती हूं कि तमाम लोग खैर आफियत से होंगे। आज रमज़ान मुबारक का 5वां रोज़ा है और हर रोज़े की तरह ये रोज़ा भी बहुत अहमियत का हामिल है, क्योंकि हर रोज़ा बंदे के ईमान, तकवा और अल्लाह ताला के कुर्बत का जरिया बनता है। अगरचा कुरान और हदीस में किसी खास दिन के रोजे की मखसूस फजीलत का जिक्र नहीं हुआ, मगर अमूमी तौर पर हर रोजा बहुत अहमियत का हामिल है। नाज़रीन, रोजे में अल्लाह ताला की जो रजा हासिल होती है, उसमें रोजा अल्लाह ताला के लिए है और अल्लाह ही इसका बदला देगा। हदीस में है कि अल्लाह ताला का इरशाद है कि रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर भी दूंगा। अगर इस रोजे में तकवा के बारे में बात की जाए तो रोजा का तकवा पैदा करना, जैसा कि कुरान में है कि ए ईमान वालों, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर रोजे फर्ज कर दिए गए थे, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। और सबसे अहम बात जो कि रोजे में गुनाहों की माफी है। हदीस में आता है कि जो शख्स ईमान और इख्तिसाब के साथ रोजे रखता है, इसके पिछले गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। यहाँ बात करूं अगर एक और अहमियत, जो रोजे की बेहतरीन अहमियत है, वो ये है कि जहन्नुम से निजात। सबसे बेहतरीन जो है अहमियत जो रोजे की है वो है जहन्नुम से निजात। हर दिन का रोजा बंदे को जहन्नुम से दूर करता है, जितना फासला एक बड़े अरसे का होता है। और दुआओं की जो कबूलियत होती है इस रोजे में, इस रमजान मुबारक के बाबरकत महीने में जो दुआओं की कबूलियत होती है, उसमें बयान हुआ है कि जब एक रोजेदार सारा दिन भूखा प्यासा रहकर शाम के वक्त अफ्तार के लिए बैठता है और अफ्तार में नेक दुआएं करता है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया है कि रोजेदार की दुआ अफ्तार के वक्त रद्द नहीं की जाती। 5वें रोजे की अहमियत भी इन्हीं मामूली फजाइल के तनाजुर में समझी जाती है, जो रोजेदार के सब्र, इस्तकामत और अल्लाह के करीब होने की अलामत भी है। नाज़रीन, हर दिन की तरह आज भी सबसे पहले हम अपने प्रोग्राम में पहले सेगमेंट यानी कि अच्छी बात की तरफ आपको लेके चलूंगी। हमेशा की तरह आज भी इस बाबरकत महीने के हवाले से एक अच्छी बात आपके साथ शेयर करूंगी, जो कि है कि रमजान मुबारक के बाबरकत महीने में जो आप रोजे रखते हैं, उसमें सबसे बढ़ के आपको चाहिए कि सब्र, शुक्र और तकवा, इन 3 बातों पे आपका अमल करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। ये महीना दिलों को भी नरम कर देता है, यानी कि जितना आप रमजान मुबारक के बाबरकत महीने में जब आप रोजे रखते हैं, और अगर तो आप किसी के साथ नाराज हैं, चाहे वो आपके माँ बाप हैं, चाहे वो आपके बहन भाई हैं, चाहे वो आपके रिश्तेदार हैं, या चाहे आपका कोई दोस्त है, किसी के साथ अगर आप नाराज हैं, किसी के लिए आपके दिल में कोई ऐसा कोई खदशा है जो आप चाहते हैं कि हम इस बात पे उसके साथ नाराज हैं, तो अल्लाह ताला इस बाबरकत महीने के सदके आप लोगों के दिलों को इतना नरम कर देता है, एक मुसलमान के दिल को इतना नरम कर देता है कि आप उस नरम दिल से दूसरे की तरफ खुद चले जाते हैं, उससे माफी मांगते हैं, उसके करीब होने की कोशिश करते हैं, और गुनाहों से तौबा का मौका भी इस महीने में मिलता है। अल्लाह ताला ने करीब होने का सुनहरी वक्त दिया है इस महीने में, कि अल्लाह ताला कहता है कि इस महीने में जितना हो सके मुझसे मांगो, जितना हो सके मुझसे हर चीज की ख्वाहिश करो, बेहतरीन ख्वाहिश तुम्हें हमेशा मिलेगी। जैसे कुरान में आया है कि ए ईमान वालों, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फर्ज कर दिए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। नाज़रीन, इस महीने में अगर एक अच्छी बात आपको बताऊं, और उम्मीद करती हूं कि आप इसके ऊपर अमल भी करेंगे, तो यही आपको मैं पैगाम दूंगी कि इस महीने में जितना हो सके इबादत करें, दुआ करें और सदका और खैरात के जरिए अल्लाह की रजा हासिल करने की कोशिश भी करें। नाज़रीन, यहाँ पे बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट नात की जानिब। हर दिन की तरह आज भी हम सब मोहब्बत और अकीदत के साथ रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नाते रसूल सुनने की सआदत हासिल करेंगे। बराए करम दिलों को खुशू और हुजूर के साथ हाजिर रखें और दुरूद शरीफ का वेद भी जारी रखें। पेश खिदमत है नात शरीफ। सिख मित्रा दिवदेरी क्यों दिलनी उदास घनेरी, लो लो विच शौक
چنگیری اج نینا لایا کیوں جڑیاں جے سکھ مترا دی ودیری کیوں دلنی اداس گھنیری مکھ چاند بغیر شاشانی متھے چمک دی لاٹ نورانی مکھ چاند بغیر شاشانی متھے چمک دی لاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھیں ہن مدھ بھریاں اجے سکھ متراں دی ودیری کیوں دلنی اداس گھنیری اس صورت نو میں جانا کھا کے جان جانا کھا اس صورت نو میں جانا کھا کے جان جانا کھا سچ آکھاتے رب دی میں شان آکھا جس شان تو شانہ سب بڑیاں اجے سکھ متراں دی ودیری کیوں دلنی اداس گھنیری سبحان اللہ ماج ملکا ما سنا کامک ملکا سبحان اللہ ماج ملکا ما سنا کامک ملکا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا گوستاخ کھیاں کتھے جا اڑیاں جے سکھ متراں دی ودیری کیوں دلنی اداس گھنیری ماشاءاللہ جزاک اللہ سن رہے تھے آپ نعت شریف. ناظرین یہاں ہم اپنے اگلے سیگمنٹ قصہ انبیاء کی طرف اگر بڑھیں تو ہر روز کی طرح آج بھی ایک قصہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جو کہ ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کا قصہ جو کہ قرآن مجید میں اور احادیث میں تفصیل سے بیان ہوا ہے. یقیناً آپ نے پڑھا بھی ہوگا لیکن کچھ تفصیل میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ آپ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے تھے. آپ کا دوسرا نام اسرائیل تھا اور نبی اسرائیل یعنی کہ یعقوب کی اولاد اسی نسبت سے کہلاتے تھے. حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے جو بعد میں بنی اسرائیل کے 12 قبائل بنے. ان کے سب سے محبوب بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام تھے جن کا واقعہ قرآن کی سورۃ یوسف میں بڑی تفصیل سے بیان ہوا ہے. مزید ہم دیکھیں گے منیبہ اختر کی اس رپورٹ میں تفصیل سے جانیں گے کہ انہوں نے ہمیں حضرت یعقوب علیہ السلام کے بارے میں آج کون سا قصہ سنایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قصہ انبیاء میں ہوں منیبہ اختر. آج قصہ انبیاء میں ہم بات کریں گے حضرت یعقوب علیہ السلام کے خواب کے بارے میں. حضرت اسحاق علیہ السلام کے 2 جڑواں بیٹے محیص اور یعقوب تھے. آپ علیہ السلام کو بڑے بیٹے سے قدرے زیادہ محبت تھی
जबकि अहलिया याकूब अलैहिस्सलाम को ज्यादा चाहती थी। रिवायत में है कि एक दिन हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम ने बड़े बेटे से शिकार का गोश्त खाने की ख्वाहिश का इजहार किया। महीस वालिद की ख्वाहिश पर फौरन शिकार के लिए चला गया, लेकिन इसी असना में वालिदा ने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से कहा कि बकरी ज़िबह करके वालिद को खाना पेश कर दो और उनसे दुआ ले लो। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने वालिदा के मशवरे पर ऐसा ही किया, लेकिन जब बड़ा भाई गोश्त भून कर वालिद की खिदमत में लेकर आया और उसे हकीकत का इल्म हुआ तो वो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का दुश्मन हो गया। वालिदा ने जब ये देखा तो उन्होंने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को फौरी तौर पर अपने मामू के पास इराक के शहर हर्रान जाने की हिदायत की। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम को भी महीस की नाराजगी का इल्म था, लिहाजा उन्होंने भी इसे मशवरे की तायीद की और फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम उस रोज रात के पहले पहर मामू के पास जाने के लिए निकल खड़े हुए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम उस रात और दूसरे दिन तक चलते रहे और फिर रात के किसी पहर एक गांव के जंगल में एक पत्थर को तकिए की जगह सर के नीचे रखकर सो गए। वो ख्वाब में देखते हैं कि आसमान से जमीन तक एक सीढ़ी लगी हुई है जिससे फरिश्ते ऊपर चढ़े और नीचे उतर रहे थे। इसी दौरान अल्लाह ताला ने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को मुखातिब करते हुए कहा कि मैं तुझे अनकरीब बरकत दूंगा और तेरी औलाद को कसीर कर दूंगा। ये जमीन तेरे लिए और तेरी औलाद के लिए कसीर कर दूंगा। जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम नींद से बेदार हुए तो इंतहाई खुश थे। आप अलैहिस्सलाम ने मन्नत मानी कि अगर वो अपने वालिदैन की तरफ सलामती के साथ लौट गए तो उस जगह जहां ख्वाब नजर आया था अल्लाह अज़्ज़वजल की इबादत के लिए एक घर बनाएंगे। नेज़ ये मन्नत भी मानी कि जो कुछ अल्लाह ताला उन्हें देगा इसका 10वां हिस्सा अल्लाह की राह में खर्च करेंगे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने उस पत्थर को तेल लगाया जिस पर सर रखकर सोए थे ताकि वापसी में उसी के जरिए जगह की निशानदेही हो सके। जी तो नाज़रीन, आप तफसील से जान रहे थे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का किस्सा। जैसा कि मुनीबा हमें बता रही थी कि जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम पर एक बहुत बड़ी आजमाइश आई थी उनके बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का, कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब और भाइयों की जो साजिश थी उनके लिए कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बचपन में एक ख्वाब देखा था कि जिसमें 11 सितारे, सूरज और चांद उन्हें सजदा कर रहे थे। उन्होंने ये ख्वाब अपने वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को सुनाया, जिन्होंने उन्हें इस ख्वाब को भाइयों से पोशीदा रखने की नसीहत की थी, क्योंकि उन्हें अंदेशा था कि भाई हसद में मुब्तला हो जाएंगे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई जो उनसे हसद करते थे एक दिन उन्हें जंगल में ले गए और एक कुएं में डाल दिया। फिर झूठी कहानी बनाकर खून आलूद कमीज हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को दिखाकर कहा कि यूसुफ को भेड़िया खा गया है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का जो सब्र था, उस सब्र की बात अगर की जाए तो वो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को सबसे बड़ा जो यकीन था वो अल्लाह की ज़ात पे था। उन्होंने बेटों की बात पर यकीन नहीं किया, लेकिन सब्र और इस्तकामत से काम लिया कि आपने मसलसल अपने बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई में रोते रहे और अल्लाह से फरियाद करते रहे, यहाँ तक कि आपकी आंखें सफ़ेद हो जाती थी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का फिर अचानक से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को मिलना, कई साल बाद अल्लाह के हुक्म से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के वज़ीर ख़ज़ाना बन गए। जब कहत पड़ा तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों ने मिस्र का सफ़र किया और उन्हें पहचान न सके। आखिरकार हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को पहचान लिया और उन्हें माफ़ कर दिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद को मिस्र बुलाया। जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को बेटे की कमीज़ मिली और उन्होंने आंखों पर रखा तो उनकी बेनाई लौट आई और फिर वो अपने तमाम ख़ानदान के साथ मिस्र चले गए, जहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनका इस्तकबाल किया। इसी तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब हकीकत बन गया। नाज़रीन, इस किस्से को आपको सुनाने का मकसद ये था कि सब्र और ईमान सबसे बढ़कर अल्लाह ताला की इताअत पर आपको पुख्ता यकीन, सब्र होना चाहिए। आपके अंदर एक ऐसा सब्र होना चाहिए कि आपके ऊपर कोई भी बड़ी मुश्किल आ जाए, आपको हर मुश्किल में सिर्फ अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखना चाहिए। और अल्लाह की हिकमत, यानी कि आजमाइशों के पीछे अल्लाह ताला की हिकमत और बेहतरी होती है, चाहे वो वक्त समझ ना आए।
معافی اور درگزر کرنا سب سے بڑی بات کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کر کے درگزر کیا تھا. یہ مثال کے طور پر سب سے بڑھ کر آپ کو یہ واقعہ ایمان، صبر اور معافی کی تعلیم دیتا ہے. اس بات کو یقین دلاتا ہے کہ اللہ کے منصوبے ہمیشہ حق میں بہتر ہوتے ہیں، چاہے حالات بظاہر کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہو. ناظرین، یہ قصہ سنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ کو سب سے زیادہ یقین اللہ تعالیٰ کی ذات پہ ہونا چاہیے. جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین کریں اور سب سے بڑھ کر اپنے اندر صبر کو لے کے آئیں. ہر مشکل میں، ہر مصیبت میں اللہ تعالیٰ کو یاد کریں اور صبر سے کام لیں. ناظرین، یہاں پہ آج میں لوں گی ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد میں اکیلی نہیں ہوں گی بلکہ میرے ساتھ موجود ہوں گی اسلام آباد ڈسٹرکٹ سے سینئر وائس پریزیڈنٹ منارٹی ونگ پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما عذرا غوری. تو چھوٹی سی بریک کے بعد لوٹ کے آئیں گے اور ان سے گپ شپ کریں گے. میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک اگین. رمضان مبارک کے اسپیشل پروگرام ایون رمضان کے ساتھ ایک دفعہ پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین، یہاں میرے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد ڈسٹرکٹ کی سینئر وائس پریزیڈنٹ منارٹی ونگ پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما عذرا غوری ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے کچھ گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی. پہلے تو سب دیکھنے سننے والوں کو میرا بہت سلام. وعلیکم السلام. اور میں اے ٹی وی کی شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے مدعو کیا اور بولنے کا موقع دیا کہ میں رمضان کے بارے میں کچھ بات کر سکوں. اچھا، مجھے بتائیے گا کہ آپ رمضان مبارک کے بارے میں کچھ اہمیت اور رمضان مبارک کی کچھ اہمیت اور اس کی فضیلت کے حوالے سے ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو آگاہ کیجیے گا. دیکھیے جی، روزہ جو ہے وہ ہمیں خدا کے قریب لے کے جاتا ہے. بالکل ایسا ہی. ٹھیک ہے. بالکل. جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو روزے کا مطلب ہے عاجز ہونا. ایسا ہی ہے. جب ہم عاجز ہوتے ہیں، خدا کی طرف مائل ہوتے ہیں اور اپنی بہت سی خواہشوں کو ترک کرتے ہیں اور خدا سے لنک کرتے ہیں، خدا سے رابطے میں رہتے ہیں. بالکل ایسا تو خدا ہمارے اس روزے کو قبول کرتا ہے. اور اگر ہم اپنے دشمنوں کو معاف کرتے ہیں، بڑے سے بڑا بھی غلطی ہو جائے، انسان ہے نا، ہم باتوں میں خطا کار ہیں. ایسا ہی ہے. تو جو مالک ہے، رب ہے، وہ تو ہر روز انسانوں کے گناہوں کو معاف کرتے ہیں. بے شک. تو ہم انسان ہونے کے ناطے ہمیں یہی چاہیے کہ ہم اپنے دشمنوں کو معاف کریں. ایسا ہی ہے. اور ہمارے جو نبی ہیں، بالکل ہمارے نبی جو یسوع المسیح ہیں، انہوں نے کہا کہ اپنے جو پڑوسی ہیں اس کو اپنی مانند جانو، پیار کرو. بالکل ایسا ہی ہے. سب سے بڑا مینس کہنے کا مطلب ان کا یہ تھا کہ جو پڑوسی آپ کے ہیں، سب سے زیادہ روزے رکھنے میں جب روزے دار اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھتا ہے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی نظر میں ایک بہت بڑی آپ کی عبادت ہوتی ہے. جی. اچھا، مجھے عذرا غوری یہ بتائیے گا کہ کیا آپ بیسیکلی کراچی میں ہوتی ہیں، اور کراچی میں جو دسترخوان ہوتے ہیں روزے میں کے، وہ کس طرح کی وہاں کی سجاوٹ کیسی ہوتی ہے؟ آپ مسلمانوں کے ساتھ، مسلمان دوستوں کے ساتھ کیا روزے رکھتی ہیں؟ ان کی کبھی کسی تقریب میں جو ہے آپ نے شرکت کی ہے؟ جی، میں سب سے پہلے تو آپ کو یہ بولوں گی، میں یہاں کی رہنے والی ہوں. میں کچھ ٹائم کراچی گئی تھی. تو کراچی میں میری بہت ورکنگ ہے پیپلز پارٹی کے حوالے سے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ میں پیپلز پارٹی کی کارکن ہوں، عہدے دار ہوں، میرا جینا مرنا پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے. تو میں نے وہاں بہت ورکنگ کی پیپلز پارٹی کے لیے. اچھا. تو وہاں پہ بھی اور یہاں پہ بھی میں نے یہی دیکھا
کہ ہم جو مسیحی لوگ ہیں ہم مل کر، کیونکہ کلام میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ اپنے پڑوسی کو اپنی مانند جانو، تو پڑوسی جو ہمارے ساتھ ورکنگ کرتے ہیں، پڑوسی ہمارے گھر کے ساتھ جو رہتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ جیسے میں آپ کے ادارے میں آئی ہوں تو آپ بھی میرے لیے پڑوسی ہیں، پڑوسی کی مانند ہے، ٹھیک ہے. تو ہم لوگ جو ایک دوسرے سے محبت قائم کرتے ہیں، وہاں پہ تو بڑا جشن منایا جاتا تھا، روزہ کشائی کی جاتی تھی، بڑی بڑی محفلیں سجائی جاتی تھی، وہاں پہ ہم آہنگی کو قائم کیا جاتا تھا، یہاں پہ بھی ہے. اور پورے ملک میں محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اس ہم آہنگی کو قائم کیا. بالکل ٹھیک ہے، انہوں نے اقلیتوں کو لے کر خاص طور پہ ہم مسیحی لوگوں کو بڑا احترام دیا اور ساتھ رکھا. اور وہاں پہ تو بڑی بڑی، یہاں پہ بھی اسلام آباد میں بھی، آپ پورے پاکستان میں جہاں بھی جائیں، روزے کا تہوار ایسا ہوتا ہے کہ اس میں آپ احترام بھی کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو ملک ہے، ملک پاکستان ہے، وہ اسلامی ملک ہے، تو اس میں ہمیں احترام رکھنا ہے. اور سب سے علیشہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ابھی ہم خوش قسمت ہیں جو ہم ان روزوں کے ایام میں اپنے آپ کو سامنے رکھا ہوا ہے. ابھی آپ دیکھیے کہ آپ کے روزے جو ہے، مسلم لوگوں کے روزے جو آپ لوگوں کے، ہمارے مسلم بہن بھائیوں کے روزے جو ہے وہ 2 تاریخ سے شروع ہوئے، اور ساتھ ہی ہمارے جو ہے وہ 5 تاریخ سے شروع ہوئے. صحیح. تو آپ روزے کا مقصد ہے ہمیں عاجز ہونا خدا کے ساتھ. اچھا، آپ نے مسیحیت کے بارے میں بات کی کہ ہماری مسیحیت میں، تو آپ کی مسیحیت میں روزے کی روایات کیا ہیں؟ مینس کہ آپ کا روزہ کب شروع ہوتا ہے، اختتام کب ہوتا ہے آپ کے روزے کا، اور اس میں کوئی اگر ہماری مینس کہ مسلمانوں سے ہٹ کے اگر آپ کا کوئی خاص کوئی ایسی روایت ہے جو آپ ادا کرتے ہوں، اس کے بارے میں آگاہ کیجیے گا. دیکھیے جی، ہمارے روزہ جو کلام میں لکھا ہے، احبار کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ شام سے شام تک، مطلب آج اگر ہم نے شام کو روزہ رکھا ہے تو نیکسٹ شام کو جا کے ہم روزہ افطار کریں گے. اچھا. تو اس میں کوئی بھی فرق نہیں ہے. ہم لوگ روزہ جو ہے ہم لوگ اس میں کھائے پیے بغیر رکھتے ہیں. اکثر لوگ کہتے ہیں لیکن ہم لوگ ہندو تو نہیں ہیں. بالکل ایسا، ہم لوگ تو مسیحی لوگ ہیں. اور ابھی اگر آپ دیکھیں اذان میں کہا جاتا ہے، جو آیت چلتی ہے اس میں کہا جاتا ہے کہ جیسے تم سے پہلے دوسری قوموں پر روزہ فرض تھا ویسے ہی تم رکھو. بالکل ایسا. تو اس روایت کو قائم کیا جا رہا ہے. پیچھے دیکھیے جو بنی اسرائیل قوم روزہ رکھتی تھی اس کو ہی ہم چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور آپ کے اور ہمارے روزوں میں کوئی فرق نہیں ہے. بالکل، مطلب جیسے مسلمان روزے رکھتے ہیں بالکل ایسے ہی آپ کی عبادات بھی ہوتی ہیں، آپ کی تراویح بھی ہوتی ہے، آپ مینس کہ اپنی عبادات بالکل اسی طرح رکھتے ہیں. جیسے آپ لوگ تراویح کرتے ہیں ایسے ہماری مذہبی ہماری محفلیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے چرچز لگتے ہیں، دعائیں ہوتی ہیں، اور جو ریلیٹیوز ہیں وہ مل کر لوگوں کو بلاتے ہیں، خاندانوں کو اکٹھا کرتے ہیں اور مل کر روزہ کشائی کرتے ہیں. اچھا، جیسے کہ ہمارے جو تراویح کا وقت ہوتا ہے وہ مسلمانوں کی تراویح کا وقت رات عشاء کی نماز کے فوراً بعد ہوتا ہے، تو آپ نے جیسے کہا کہ ہمارا روزہ شام میں شروع ہوتا ہے اور دوسری شام جا کے ہمارا روزہ اختتام میں ہوتا ہے. اچھا، مجھے بتائیے گا کہ جیسا کہ آپ نے اسٹارٹ میں کہا کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما ہیں، تو پاکستان پیپلز پارٹی میں اقلیتوں کو کیا اہمیت ہے، ذرا اس بات سے آگاہ کیجیے گا. دیکھیے جی، محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اقلیتوں کو بہت اہمیت دی، اقلیتوں کے لیے بہت کام کیے. ٹھیک ہے، ہمارے جو اگر ہم پیچھے جاتے ہیں، جب پاکستان ابھی بنا نہیں تھا، وجود میں آیا نہیں تھا، تو اگر ہم اس کو پیچھے جا کے دیکھتے ہیں تو قائد اعظم صاحب نے اقلیتوں کو بہت اہمیت دی، اور ہمارا رول جو ہے، ہم رول ماڈل بہت ہے. اقلیت ہم مسیحی لوگ جو ہیں، میں اپنی بات کرتی ہوں مسیحی لوگوں کی، تو ہم رول ماڈل بہت ہیں. ہمارا بہت بڑا کردار ہے پاکستان بنانے میں. قائد اعظم صاحب نے ہمارے جو جب ابتدا ہوئی تھی پاکستان بننے کی، تو سب سے بڑا ووٹ جو ہم لوگوں نے کاسٹ کیا تھا، اور ہم نے جو صوبہ پنجاب ہے وہ پاکستان کو گفٹ کیا تھا، یہ مسیحی لوگوں نے گفٹ کیا ہے. تو یہ بہت کردار ہے. پیپلز پارٹی تو ہمیشہ جو ہے وہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتی ہے، اور یہ غریب نواز پارٹی ہے. ٹھیک ہے، جہاں پہ بھی آپ دیکھیے محترمہ
बेनजीर साहिबा को देखिए, बिलावल भुट्टो साहब को देखिए, जरदारी साहब को देखिए, मसीहियों के शाना बशाना ये काम करते हैं। जैसे आपने बात की है कि जो पीपल्स पार्टी थी इसने मीन्स कि आपने जो मसीही बरादरी थी उन्होंने पंजाब जो था वो आपने पंजाब को गिफ्ट एज अ गिफ्ट के तौर पे दिया था जी। तो आप मुझे बताएं कि इस वक्त जो आपकी पार्टी है मीन्स की पीपल्स पार्टी, उसने रमजान मुबारक में जो गरीब मस्कीन लोग हैं उनके लिए क्या काम किए हैं? ऐसे कौन से काम हैं जो आजकल वो गरीब लोगों के लिए कर रही है? देखिए जी, सबसे बड़ा काम तो बेनजीर साहिबा करके चली गई, जो मेरी रोल मॉडल है, ठीक है। बड़ी खूबसूरत, दलेर और खूबसूरत लीडर थी, ठीक है। उन्होंने इब्तदा की बेनजीर इनकम सपोर्ट की, तो आज फैजियाब हो रहे हैं लोग, गरीब लोगों को बैठे बैठाए। आप देखिए राशन भी मिल रहा है, बच्चों के लिए फीस भी मिल रही है, और जो गरीब लोग हैं जो अपने घर का किराया वगैरह नहीं दे सकते उनके लिए 13-14 हजार रुपया, आज से बहुत सालों साल पहले की बातें हैं ये, और आज भी वही चल रहा है। और इससे बड़ी बात क्या है कि बेनजीर साहिबा ने इतना बड़ा काम किया कि लोगों की हेल्प हो रही है, आज भी हो रही है। कंप्यूटर सिखाए जा रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, बच्चों की फीस दी जा रही है, राशन दिए जा रहे हैं, तो ये बहुत बड़े काम है बिल्कुल ऐसा बेनजीर साहिबा कर रही है और आज तक चल रहा है। सही। अच्छा नाज़रीन, यहाँ हम अपने प्रोग्राम के अगले सेगमेंट यानी कि बच्चों की रोजा खुशाई की तरफ बढ़ेंगे। मैम से भी हमारी गुफ्तगू चलती रहेगी। यहाँ हम अगर बात करें कि माह रमजान मुबारक आते ही हर मुसलमान अपने और रोजे के फराइज अदा करता है, वहीं छोटे बच्चे भी जिन पर रोजा फर्ज नहीं होता वो अपने रोजे के फराइज अदा करते हैं। मीन्स के वो बच्चे भी जो मासूम बच्चे होते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं, उन्हें बड़ों को देखकर उनके अंदर जो जज्बा पैदा होता है रमजान मुबारक के हवाले से, उसके बारे में रोजा खुशाई जो करवा रही है सकरन का एक नवाही गांव है जहां पे मीर खान लोहारी जो है, मोहम्मद रेहान लोहारी ने रोजा फर्ज होने की उम्र से पहले ही रोजा रखने का ज़ौक़ और शौक पैदा करने के लिए रोजा रखा और अपनी इबादत के फराइज भी अदा किए हैं। इसी हवाले से सकरन से हमारे नुमाइंदे GM लोहारी उनके साथ मौजूद हैं। जी बताइएगा कि इस वक्त आप बच्चों के साथ मौजूद हैं और बच्चों के अंदर जो एक जज्बा है वो किस किस्म का है? माह रमज़ान का आगाज़ हो चुका है और माह रमज़ान के हवाले से बड़े तो इबादत भी करते हैं और नफ़ाल भी अदा करते हैं और अपने रोज़े भी रखते हैं, और यहाँ तक बड़े तो बड़े लेकिन बच्चे भी किसी से कम नहीं हैं। हमारे साथ इस वक्त मोहम्मद रेहान मौजूद है। ये सकरंड के नवाई गांव मीर खान लगारी में मौजूद हूँ। यहाँ पर मोहम्मद रेहान ने भी रोज़ा रखा है अपना, और माह रमज़ान के हवाले से उसने रोज़ा रखने का आगाज़ भी कर दिया है, कुछ रोज़े अभी रखे हैं और रख रहा है। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। तो आपने आज रोज़ा रखा है माह रमज़ान में, अब क्या महसूस कर रहे हैं? बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद रेहान लिगारी है। मैं अल्लाह का लाख लाख अदा शुक्र करता हूँ। मैं मुसलमान हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अल्लाह ने मुझे रोज़ा रखने की तौफीक दी। रोज़ा रखने इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ मैं रमज़ान में पूरे रोज़े रखूँगा। आमीन सुमा। अच्छा, तो आप पूरे रोज़े भी रखेंगे, कुरान शरीफ की तिलावत भी करते हैं? जी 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 जी। और 5 वक्त की नमाज भी अदा करते हैं? जी जी करूँगा इंशाल्लाह। सही है। और इस वक्त हमारे साथ उसके नानू मौजूद हैं, क्योंकि इसके वालिद सऊदी अरबिया में हैं, वो उससे वहाँ मौजूद हैं। तो हम इसके नाना से बात करते हैं कि बच्चे ने जो रोज़ा रखा है वो क्या फ़ील कर रहा है और वो इस हवाले से क्या कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। वालेकुम अस्सलाम जनाब हाजी मेहताब। भाई साहब, जो आज बच्चे ने रोज़ा रखा है, वैसे तो माना समझो बड़े तो रखते हैं, लेकिन देखा जाता है कि
कम बच्चे जिनमें ये हौसला होता है कि वो अपनी इबादत भी करें और रोज़े भी रखें, नफल भी रखें। तो माह रमज़ान में मोहम्मद रयान ने रोज़ा रखा है, तो आप कैसे महसूस कर रहे हैं? नहीं, माशाल्लाह मोहम्मद रयान ने रोज़ा रखा है। इसके अलावा यहाँ पर गाँव में जितने भी बच्चे हैं वो सभी रोज़े रख रहे हैं माशाल्लाह, नमाज भी पढ़ रहे हैं, इबादत में भी मसरूफ़ हैं और इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी रोज़े रखेंगे अल्लाह के हुक्म से। मोहम्मद रयान माशाल्लाह बहुत समझदार बच्चा है, अल्लाह पाक इसको ज़िंदगी दे, इबादत बहुत अच्छी तरह से कर रहा है और आइंदा भी इंशाअल्लाह ताला ये करता रहेगा। मैं इसका नाना हूँ, हाजी मेहताब, मैं हैदराबाद में रहता हूँ, वहाँ से आया हुआ हूँ यहाँ पर बच्चे के पास। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है इसको देख के। यहाँ पर बच्चे सब माशाल्लाह बहुत खुश हैं और सब इबादत कर रहे हैं अल्लाह के फजल से। बस यही कहना चाहता हूँ। जी बिल्कुल, हाजी मेहताब का कहना था कि अल्हम्दुलिल्लाह बड़े तो बड़े लेकिन बच्चे भी अपने रोज़े रख रहे हैं, लेकिन मोहम्मद रयान का जो है ना वो हौसला बुलंद है। वो उसने अभी भी मना इवन टीवी पर बात करते हुए कहा कि वो जो है अपने पूरे रोज़े रखेगा, नफल भी अदा करेगा और जो है इबादत है वो भी अदा करेगा। कैमरामैन टीम के साथ GM लगारी, A1 TV, सकरंड। जी तो नाज़रीन, हमारे साथ हमें बता रहे थे GM लोगारी जो कि बच्चों के साथ मौजूद थे और बच्चों की रोज़ा खुशाई करवा रहे थे। मोहम्मद रेहान लोगारी ने आज नन्हे मुन्ने बच्चे ने रोज़ा रखा और उसका जो जज्बा था रोज़ा रख के वो आपको तफसील से आगाह कर रहे थे हमारे नुमाइंदे GM लोगारी। नाज़रीन, यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा अज़रा गोरी हमारे साथ मौजूद हैं और हम उनसे मजीद कुछ बात करेंगे कि बताइएगा मैम कि क्या आपके यहाँ कोई ऐसी तकरीब है कि जिसमें आप किसी की रोज़ा अफ्तार करवा रही हो या आप किसी को अपनी तरफ से आपकी कोई ऐसी खिदमत हो जो आप रोज़ेदारों के लिए करती हो? जी, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। देखिए, रोज़ा हम दो बड़ी कौमें हैं, एक मुस्लिम और एक क्रिश्चियन, इनका बहुत गहरा रिश्ता है। आले इब्राहिम की नस्ल आप भी हैं और हम भी हैं। दो बड़ी कौमें जो एक मसीही कौम और एक मुस्लिम कौम, ये दो बड़ी कौमें जो हैं आले इब्राहिम की हैं। और देखिए, जब हमारे मुस्लिम बहन भाई रोज़ा रखते हैं तो हम रोज़ा कुशाई करते हैं। जैसे मेरे साथ कॉलेज में जो मेरे साथ मेरी फ्रेंड्स थी तो वो सब मुस्लिम थी। सही। मैं उनमें क्रिश्चियन थी। मेरी जो फ्रेंड्स थी वो सारी मुस्लिम थी, मैं क्रिश्चियन थी। तो मैं उन लोगों को बुलाती हूँ अपने घर, रोजे का एहतमाम करती हूँ। अभी तो चले आपके और हमारे रोजे इकट्ठे आए हैं, लेकिन अगर आप लोगों के भी रोजे होते हैं तो मैं बुला के रोजा कुशाई करती हूँ, एहतमाम करती हूँ और मेरे से जो हो सकता है मैं गरीबों की हेल्प करती हूँ, राशन देती हूँ, अपने ओन पर राशन देती हूँ, बेवा औरतों को कपड़े बांटती हूँ। रमजान मुबारक के महीने में? जी जी, रमजान के। सही। और फिर मैं सड़क पर जाकर जो गरीब और नादार लोग हैं उनको मैं खाना भी तकसीम करती हूँ। अफ्तारी से कुछ वक्त पहले कुछ वक्त पहले सही। तो जाके मैं रोजा कुशाई के लिए पानी की बोतलें बांटती हूँ, खाना देती हूँ, कपड़े देती हूँ, राशन देती हूँ, जहाँ तक हो सकता है मैं लोगों की मदद करती हूँ। अच्छा, जैसे कि आप देख रही थी कि बच्चों में एक जो जज्बा होता है कि रोजा रखने का, जो उनके अंदर जोश होता है, वो कहते हैं कि बड़ों को देख के ना छोटे जो है वो ज्यादा से ज्यादा सबक हासिल करते हैं। तो उसी हवाले से भी कुछ बताए ना कि बच्चे जो हैं आपके घरों में भी, क्या जो नन्हे मुन्ने बच्चे हैं वो आपको देख के वो भी रोजे रखते हैं, वो भी इसी तरह पुरजोश होते हैं रोजा रखने में? आपने ये भी बहुत अच्छा सवाल किया, क्योंकि रोल मॉडल तो घर में ही होते हैं। ऐसा ही है। सबसे पहले तो माँ बाप होते हैं, फिर बहन भाई, जो बड़े बहन भाई होते हैं वो होते हैं। तो बच्चे जो है वो उनके लिए हम तरबियत करते हैं, उनको हम तरबियत करते हैं, हम बताते हैं कि रोजा है, हमारे साथ बैठो, अभी हम रोजा खोलेंगे,
ٹھیک ہے, اگر بہت چھوٹا بچہ ہے 3 سال کا, وہ روزہ نہیں رکھ سکتا, لیکن ہم اس کو گائیڈ کرتے ہیں, روزے کی اہمیت بتاتے ہیں کہ ہم نے روزہ رکھنا ہے, ہم نے دعا اور روزے میں ٹھہرنا ہے, ہم نے چوری نہیں کرنی, جھوٹ نہیں بولنا ہے, ٹھیک ہے, کسی کے لیے بات نہیں کرنی ہے, غلط بات نہیں کرنی, کسی کی دل آزاری نہیں کرنی. تو ہم بچوں کو تربیت کرتے ہیں, روزے کے بارے میں ہم بتاتے ہیں, اور ساتھ جب ہم روزہ افطار کرتے ہیں اپنا, تو ہم ان کو ساتھ بٹھاتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ چلو آؤ آپ ہی روزہ کھولو ہمارے ساتھ. تو بچوں کی تربیت ہم ایسے کرتے ہیں. اچھا, بہت شکریہ عذرا غوری, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ ہمیں لمحہ والا لمحہ اچھی باتوں سے آگاہی کر رہی ہیں. یہاں ہم اپنے اگلے سیگمنٹ مارکیٹ کے احوال کے حوالے سے بات کریں گے. ناظرین, ہر روز کی طرح آج بھی مارکیٹ کا احوال جانیں گے کہ وزیر اعظم پنجاب کی ہدایت پر گراں فروشی کرنے والوں کے خلاف تحصیل نشتر ٹاؤن میں کریک ڈاؤن جاری ہے. اسسٹنٹ کمشنر تحصیل نشتر کی جانب سے کیا کارروائی کی گئی, اس حوالے سے مزید ہمارے نمائندے لاہور سے ہمیں بتائیں گے اللہ وسایا. جی اللہ وسایا, بتائیے گا کہ اس وقت مارکیٹ کا کیا حوال ہے آپ کی طرف؟ جی بالکل, وزیر اعظم پاکستان اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخابی حلقوں میں عوام کی شکایات پر اسسٹنٹ کمشنر تحصیل نشتر کی دبنگ کارروائی. زیادہ نرخوں پر اشیاء خرد و نوش اور پھل فروخت کرنے پر معروف سپر اسٹور رائزر سمیت متعدد دکانوں کو لاکھوں روپے جرمانہ اور مقدمات درج کر لیے گئے. اے سی تحصیل نشتر سلیم آسی نے کانا, گجومتا اور چنگی امر سدو سمیت دیگر علاقوں میں سرکاری نرخ ناموں سے تجاوز کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے دکانوں کو 2 لاکھ سے زائد جرمانے کیے, جبکہ 5 دکانداروں کے خلاف مقدمات درج کروائے اور متعدد کو بار بار احکامات کی خلاف ورزی کرنے پر سیل کر دیا گیا ہے. جی بہت شکریہ اللہ وسایا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. ناظرین, ہر روز کی طرح آج بھی آپ مارکیٹ کے احوال کے حوالے سے جان رہے تھے, تو یہیں پہ ہم اگر اپنی مہمان خصوصی جو ہمارے ساتھ موجود ہیں عذرا غوری, اگر ان سے بات کریں کہ مجھے بتائیے گا کہ جو مارکیٹ کا اس وقت رمضان مبارک کے بابرکت مہینے میں جو اس وقت حال ہے, کہ جیسا کہ ایک غریب انسان جو ہے وہ اپنی افطاری کے ٹائم, جیسے ایک امیر انسان جو ہے وہ بیٹھ کے اپنی زیادہ سے زیادہ ڈشز کے ساتھ جو ہے وہ اپنی افطاری کرتا ہے, اسی طرح ایک غریب انسان جو ہے وہ مہنگائی اس قدر ہو گئی ہے کہ وہ اس کی پہنچ سے اتنی دور ہو چکی ہے کہ وہ اتنی چیزیں خرید نہیں سکتا کہ شام کے وقت وہ بھی اپنی افطاری ایک بادشاہ کی طرح کر سکے. تو آپ مجھے بتائیے گا کہ اس مہنگائی کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیے جی, مہنگائی تو واقعی آپ نے صحیح پوائنٹ اٹھایا ہے, مہنگائی بہت ہے, لیکن ابھی حکومت نے کچھ ایسے سستے بازار لگائے ہوئے ہیں جہاں پہ ریٹ میں بہت فرق پڑتا ہے. صحیح. تو ابھی غریب لوگ بھی اچھے سے لے سکتے ہیں اس سستے بازار میں جا کر, اور اپنی روزہ کشائی کے لیے تیاری کر سکتے ہیں. لیکن دیکھا جائے تو مہنگائی بہت ہے. بالکل ایسا ہی ہے, مہنگائی بہت ہے. واقعی ہی آپ نے صحیح کہا کہ جو غریب لوگ ہیں وہ کہاں جائیں. ایسا ہی ہے, مہنگائی آسمانوں پہ ہے, اور غریب لوگ جیسے آپ نے ابھی کہا کہ ویسا روزہ نہیں کھول سکتے جیسے اہتمام کیا جاتا ہے روزے کا, تو پھر کچھ ان کو ابھی بہت سے مسائل ہیں لیکن ان کو حل بھی کیا جاتا ہے. تو بہت اچھا ایک بے نظیر صاحبہ نے انکم سپورٹ والا جو ایک طریقہ کار رکھا ہے, صحیح, وہ لوگ اس سے فیضیاب ہو رہے ہیں. اچھا. اور لوگ ظاہر ہے جاب کرتے ہیں, تو اگر ان کو ایسے انکم سپورٹ کے وسیلہ سے کچھ پیسے ملتے ہیں تو اپنے گھر کی ضروریات کو پورا کر سکتے ہیں. ابھی رمضان میں تو بہت اچھا پیکیج دیا گیا ہے جس سے وہ فیضیاب ہو رہے ہیں لوگ. صحیح. تو میں کہوں گی کہ پیپلز پارٹی نے جو ہمارے ملک میں بڑا کام کیا ہے, اور یہ ایک جمہوریت اور امن پسند پارٹی ہے جس کی میں تو بہت دیوانی ہوں بے نظیر صاحبہ کی, اور میں اس عظیم خاتون کو جنہوں نے یہ کام کیا, ہماری محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے لوگوں کے لیے ایک سہولت مہیا کی کہ وہ اپنے بچوں کو تعلیم دلوا سکتی ہیں, پھر تھوڑے اخراجات میں ان کے لیے ہیلپ ہو جاتی ہے. تو میں ایسی جو خاتون تھی میری رول ماڈل, میں ان کو سلوٹ پیش کرتی ہوں کہ وہ عظیم عورت گزری ہیں, خوبصورت لیڈر اور اچھے کام کر کے گئی ہیں. ان کا نام ہمیشہ جو ہے پاکستان میں کیا پوری دنیا میں ان کا نام ہمیشہ قائم رہے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ عزیزہ غوری, آج آپ ہمارے پروگرام میں آئی اور آپ نے ہمیں ایک اچھے سے اچھا سبق جو تھا وہ ہمارے ناظرین کو دیا.
रमजान मुबारक के हवाले से एक अपना आखिरी पैगाम लोगों को दीजिएगा, उसके बाद आपसे इजाजत चाहेंगे। पैगाम ये है कि आप अमन को कायम करें, मोहब्बत को कायम करें। सबसे बड़ा दर्स जो है वो मोहब्बत का है, बिल्कुल, क्योंकि जीसस क्राइस्ट ने भी अमन और मोहब्बत का दर्स हमें दिया, तो मैं भी आप लोगों को यही दर्स देती हूँ कि अपने दुश्मनों को माफ़ करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमआंगी को पैदा करें। और कोई ऐसी मुखालफत है तो अपने दिल में ना रखिए, बल्कि अपने दुश्मनों को माफ़ कीजिए और उन्हें प्यार का दर्स दीजिए, ताकि आप प्यार का दर्स देंगे तो दुश्मन खुद ब खुद जो है वो सीधे रास्ते पे आ जाएगा। बहुत शुक्रिया ज़वारी, आप हमारी खिदमत में हाजिर हुई। एक दफा फिर से आपको दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, ये था आज का हमारा प्रोग्राम, जिसमें हमारे साथ मौजूद थी अज़रा गौरी और उन्होंने हमें एक अच्छे सबक के साथ, एक अच्छी बात के साथ हमने उनसे इजाजत चाही। यहाँ पे नाज़रीन मैं अपने प्रोग्राम को भी खत्म करूंगी एक अच्छी दुआ के साथ। दुआ करते हैं कि या अल्लाह, हम तेरे हुजूर इस बाबरकत महफिल में जमा हुए हैं तेरी रजा के लिए और तेरे प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए। या अल्लाह, इस महफिल को हमारे लिए ज़रिया मग़फ़िरत बना, हमारे गुनाहों को माफ फरमा, हमें रमजान मुबारक की बरकतों और रहमतों से भरपूर मुस्तफ़ीद होने की तौफीक अता फरमा। इस प्यारी सी दुआ के साथ आपकी खिदमत से इजाजत चाहती हूँ। कल तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।